الدرس السادس، सबक नंबर 6, लेसन 6। आज हम छठा सबक पढ़ने जा रहे हैं और इस सबक के अंदर हम हाजा है, हाजा क्योंकि हमने पढ़ लिया है, उसका अपोजिट या उसका मुअन्नस, ठीक है। हाजा क्योंकि मैस्कुलिन मुजक्कर के लिए इस्तेमाल होता था, अब उसका हम फेमिनिन जमीर पढ़ेंगे, मुअन्नस जमीर पढ़ेंगे, ठीक है। तो हाजा का हाजा का मुअन्नस क्या है? हाजिही, ठीक है। हाजा का हाजिही, देखिए एक है हाजा और दूसरा है हाजिही, ये मुजक्कर के लिए है, ठीक है, और ये मुअन्नस के लिए है, ठीक है। आ गए समझ में? जी सर। हाँ, हाजा मुजक्कर के लिए और हाजी ही मुअन्नस के लिए। जो हाजा के रूल है वही तमाम रूल हाजी ही के हैं, सिर्फ फर्क इतना है कि हाजा मुजक्कर के लिए और हाजी ही मुअन्नस के लिए। जैसे हाजा इसम इशारा है, हाजी ही भी इसम इशारा है। हाजा हाजा वाहिद मुजक्कर के लिए इस्तेमाल होता था और हाजी ही वाहिद मुअन्नस के लिए इस्तेमाल होगा। हाजा करीब के लिए इस्तेमाल होता था और हाजी ही भी करीब के लिए इस्तेमाल होगा। इसी तरह से हाजा ये आकिल और गैर आकिल दोनों के लिए इस्तेमाल होता है और हाजी ही भी आकिल और गैर आकिल दोनों के लिए इस्तेमाल होगा। इसी तरह से हाजी ही, हाजी ही ये गैर आकिल की जमा के लिए भी इस्तेमाल होगा। गैर आकिल की जमा यानी प्यूरल के लिए इस्तेमाल होगा। गैर आकिल मिसाल के तौर पर किताब है, किताब के दिमाग है, अकल है इसके, नहीं है ना, तो इसकी जमा क्या बनेगी? कोई बताएगा? कुतुबुन, कुतुब। कुतुबुन, कुतुबुन, किताब की जमा क्या है? कुतुबुन। कुतुबुन। तो अब ये गैर आकिल है, कुतुबुन क्या है? गैर आकिल है, किताबें हैं और एक से ज्यादा किताबें हैं। तो इसके लिए हम पहले क्या लेकर आएंगे? जमीर क्या लेकर आएंगे? हाजिही कुतुबुन, ये किताबें हैं, ये किताबें हैं, ठीक है। इसी तरह से हाजिही अकलामुन, कलामुन की जमा क्या है? कलम की अकलामुन। जमा अकलाम, तो हाजिही अकलामुन, ठीक है, अकलामुन। तो समझ में आ गया ना? बेशक। हाँ, हाजा के वही रूल है जो हाजिही के हैं, सिवाय ये मुअन्नस के लिए इस्तेमाल होता है और वो मुजक्कर के लिए इस्तेमाल होता है, बस इतना फर्क है। हाँ, मगर ये ज्यादा के लिए भी अभी आपने कहा ना, तो गैर हाँ ये आखिर गैर, हाँ ये प्लूरल। गैर आकिल की जमा के लिए भी इस्तेमाल होता है, ठीक है। अब हम देखते हैं, कुछ पढ़ते हैं। हाजबनु हामिदिन, हाजबनु हामिदिन, हाजा ये मुबतदा है, इब्नु हामिदिन ये मुजाफ है इब्नु, और हामिदिन मुजाफ इलैहि है क्योंकि ये मजरूर है, ठीक है। और हाजबनु हामिदिन ये हामिद का बेटा है, इब्नु हामिदिन हामिद का बेटा, हाजा ये। अब देखिए हामिद कौन है? मुजक्कर है, तो क्या इस्तेमाल किया उसके लिए हमने? हाजा। हाजा इस्तेमाल किया क्योंकि हाजा मुजक्कर के लिए इस्तेमाल होता है। अब आगे देखिए, वहाजिही ये क्या है? इसमें इशारा है, जमीर है, ठीक है, मुअन्नस। और बिन्तु यासिरिन, बिन्तु यासिर, बिन्तु मुजाफ, यासिरिन मुजाफ इलैहि, ठीक है, यासिर की बेटी। अब बिन्तु क्या है? मुजक्कर या मुअन्नस है? मुन्नस। मुअन्नस, उसके लिए क्या लेकर आए हैं? हाजिही। हाँ जी ही, बस यही चीज सिखानी है सबक के अंदर। वहाजिही बिन्तु यासिर, और ये यासिर की बेटी है। इब्नु हामिदिन हामिद का बेटा, मुजाफ मुजाफ इलैहि। जालिसुन, जालिसुन बैठा हुआ, जालिसुन बैठा हुआ। यासिर हामिद का बेटा
بیٹھا ہوا ہے، وہ بنت یاسرین، اور یاسر کی بیٹی واقفتن کھڑی ہے، واقفتن کھڑی ہے، وقف یقف کھڑا ہونا، جلس یجلس بیٹھنا۔ اب ایک چیز اور سیکھیے، اگر اگر واحد جیسے جالسن واحد مذکر ہے، تو اس سے ہمیں مؤنث کیسے بنانا ہے، مؤنث بنانے کا طریقہ، فیمینین بنانے کا طریقہ، جیسے یہ جالس ہے، ٹھیک ہے، جالس ہے تو جالسا گولتا لگا دیں گے آخر میں، بس جالساتن کیا بن جائے گا، جالستن، وہ لڑکی بیٹھی ہوئی ہے، تو جالستن یہ مؤنث کے لیے استعمال ہوگا۔ اسی طرح واقف ہے، واقف ہے، واقف سے آخر میں گولتا لگا، واقفتن، جیسے یہ بنا ہوا واقفتن، یہ مؤنث کے لیے ہے۔ اسی طرح سے طبیب، طبیب ڈاکٹر، تو آخر میں کیا بنا دیں گے، طبیبتن، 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 ٹھیک ہے، یہ مؤنث کے لیے ہو گیا، آخر میں گولتا لگا دیں گے تو مؤنث بن جائے گا، ٹھیک ہے۔ جیسے مریضن، مریضن کیا ہے، بیمار، مریضن کیا ہے، بیمار، مریضن بیمار، تو آخر میں کیا بنا دیں گے، مریضاتن، گولتا بنا دیں گے، گولتا، یہ مؤنث بن جائے گا، ٹھیک ہے۔ اسی طرح باقی بنیں گے، مہندسن سے مہندستن، قدیمن سے قدیمتن، جدیدن سے جدیدتن، طالبن سے طالبتن، مریضن سے مریضتن، ٹھیک، مدرسن سے مدرستن، اس طرح سے سب بن جائیں گے۔ مؤنث بنانے کا طریقہ آ گیا۔ جی سر۔ واحد مذکر سے۔ اب دیکھیے آگے، جالسن بیٹھنا، واقفتن، واقفتن کھڑا ہونا، ٹھیک ہے۔ من ہادی، من ہادی، یہ کون ہے، یہ کون ہے، ایک سوال ہو رہا ہے کہ یہ کون ہے، اب اصل میں یہ کیا ہے، من، من کیا ہے، اس میں استفہام کیا ہے، کوشچن ناؤن، کیا ہے یہ، کوشچن ناؤن، اس میں استفہام، استفہام، من استفہام ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح سے من یہ کیا ہے، یہ خبر ہے، ٹھیک ہے، اور حاجی ہی یہ کیا ہے، اسم اشارہ، حاجی ہی کیا ہے، اسم اشارہ ہے، یہ کون ہے، اس کے ذریعے سے اشارہ کیا جا رہا ہے نا، بھائی یہ کون ہے، اور حاج ہی یہ کیا ہے، یہ من تو خبر ہو گیا، تو حاج ہی کیا بن گیا، مبتدا، مبتدا، ٹھیک ہے۔ من حاج ہی، یہ کون ہے، حاج ہی اخت المہندسی، یہ انجینئر کی بیٹی ہے، اختن بیٹی، اختن بنتن بیٹی، اختن بہن، اختن کا معنی کیا ہے، بہن، ٹھیک ہے۔ حاج ہی اخت المہندس، یہ انجینئر کی بہن ہے۔ اب حاج ہی مبتدا، اختن مضاف، حاج ہی مبتدا، اختن مضاف، اور مہندسی یہ کیا ہے، مضاف الیہ، یہ مضاف الیہ۔ اب مضاف مضاف الیہ مل کر دونوں کیا بن گئے، مبتدا کو کیا چاہیے، خبر، مبتدا کیا چاہیے، خبر، تو مضاف مضاف الیہ دونوں مل کر کیا بن گیا، خبر، مبتدا خبر مل کر دونوں خبر، مبتدا خبر مل کر کیا بن گیا، جملہ اسمیہ، ٹھیک ہے، جملہ اسمیہ۔
اتنا سمجھ میں آ گیا؟ جی سر. ہاں ایک چیز اور میں نے بتائی تھی کہ مؤنث بنانے کا طریقہ دیکھو پھر سے آ گیا ہے. میں نے بتایا تھا طبیبن سے کیا بن گیا؟ طبیبتن. مہندس، یہ مہندس مذکر ہے تو یہاں کیا بنا دی انہوں نے؟ مؤنث بنا دیا گول تلا کر. مہندستن. اہی ایزن مہندستن. حرف استفہام آ کے ذریعے سے سوال ہو رہا ہے، کنفرم کیا جا رہا ہے. اہیا، کیا یہ؟ دیکھیے حاجی ہی کس کے لیے آئے ہیں؟ اختن کے لیے. اختن مؤنث ہے تو حاجی ہی لے کر آئے ہیں، ٹھیک ہے. مہندستن یہ بھی مؤنث ہے تو اس کے لیے ضمیر کیا لے کر آئے ہیں؟ ہوا کا اپوزٹ کیا ہے؟ ہیا. ایک ہے ہوا، ہوا کا معنی کیا ہے؟ یہ. اور ایک ہے ہیا. اب ہوا یہ مذکر کے لیے ہے اور ہیا کس کے لیے ہے؟ ہیا مؤنث کے لیے مؤنث. ہے. مؤنث. مؤنث کے لیے، ہاں. اور معنی دونوں کے ایک ہی ہے، ٹھیک ہے. اور یہ ضمیر ہیں، ان کو کیا کہتے ہیں؟ ضمیر، ضمائر. کنفرم کرنے کے لیے سوال کریں. اہیا ایزن مہندستن، کیا یہ بھی انجینئر ہے؟ ایزن کا معنی بھی. ایزن بھی. ایزن کا معنی کیا ہے؟ بھی. کیا یہ بھی انجینئر ہے؟ جواب دینے کہ لا نہیں. ہیا طبیبتن. ہیا طبیبتن یہ نرس ہے. یہ نرس ہے یا یہ ڈاکٹرنی ہے، ڈاکٹر ہے، ٹھیک ہے. آگے دیکھیے. لیمن ہذه السیارۃ. لیمن، لیمن کا ٹرانسلیٹ ہوگا کس کا. کس کا یا کس کی وغیرہ سے، ٹھیک ہے. کس کا یا کس کی وغیرہ سے. لی من، اصل میں لی کیا ہے؟ یہ لام پلس من، ٹھیک ہے. لی من، لی من یہ دونوں الگ الگ ہے. لام یہ حرف جر ہے. کیا ہے یہ؟ حرف جر. اور من کیا ہے؟ مجرور ہو گئے. لام کے بعد حرف جر کے بعد کیا آتا ہے؟ مجرور آتا ہے. لیکن من کیا ہے؟ یہ مبنی ہے. من کیا ہے؟ مبنی ہے. یہ مجرور نہیں ہوگا. مجرور ہے لیکن وہ پوشیدہ ہے اس کا اعراب. لی من کیونکہ یہ مبنی ہے، مبنی کی پوزیشن بدلتی نہیں ہے، وہ ایک ہی حالت پہ رہتا ہے چاہے کچھ بھی آ جائے اس کا آگے پیچھے. لام حرف جر ہے تو من مجرور ہے. جبکہ من کیا ہے؟ اس میں استفہام بھی ہے لیکن لام کی وجہ سے یہ مجرور بن رہا ہے. من لیمن کس کی ہے؟ ہذہ السیارۃ. ہذہ السیارۃ یہ کار. یہ کار کس کی ہے؟ یہ کار کس کی ہے؟ اس کار کے لیے سوال ہو رہا ہے. لیمن ہذہ السیارۃ یہ کار کس کی ہے؟ جواب دے رہے ہیں ہذہ سیارۃ المدیر. ہذہ مبتدا، سیارۃ المدیر یہ سیارۃ مضاف، المدیر مضاف الیہ. سیارۃ المدیر مدیر کی گاڑی، مضاف مضاف الیہ مل کر خبر، مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ. یہ پرنسپل کی کار ہے. ہذہ سیارۃ المدیر یہ پرنسپل کی کار ہے. اب آگے دیکھیے سوالی سینٹینس بن رہے ہیں، ٹھیک ہے. ما ہذہ یہ کیا ہے؟ ما ہذہ یہ کیا ہے؟ ما من کیا، ما مینس کیا، ہذہ یہ کیونکہ یہ مؤنث ہے تو ہذہ لے کر آئے ہیں. جواب دے رہے ہیں. اب اس کا جواب دے رہے ہیں ہذہ مکواتن. اب مؤنث کا کیسے پتہ چل رہا ہے؟ گول تا آ رہی ہے تو پتہ چل رہا ہے کہ یہ مؤنث لفظ ہے، ٹھیک ہے. مؤنث کی پہچان کیا ہے؟ آخر میں گول تا آ جانا. آخر میں گول تا کا آنا. گول تا کو کیا بولتے ہیں؟ تاؤل مربوطہ. تاؤل مربوطہ گول تا، ٹھیک ہے. مربوطہ ہے گول بنائی ہوئی. اچھا لیکن مؤنث بنانے کا طریقہ تو پتہ چل گیا بھائی. آخر میں گول تا لگا دیں گے تو مؤنث بن جائے گا. واحد مذکر کے آخر میں اگر ہم گول تا لگا دیتے تو مؤنث بن جاتا. لیکن مذکر بنانے کا کیا قاعدہ ہے؟ مذکر کا کوئی رول نہیں ہے، ٹھیک ہے. عربی زبان میں مذکر کا کوئی رول نہیں ہے سوائے
मुअन्नस की पहचान के अलावा, जो मुअन्नस है, क्योंकि मुअन्नस कम है, मुजक्कर ज्यादा है, तो इसलिए कम की पहचान बताई गई है, ज्यादा को उसी पहचान लेंगे। क्योंकि इन चीजों के अलावा जो बता दी गई है, इनके अलावा जो भी चीज रहेगी वो सब की सब मुजक्कर रहेगी। ठीक है, उनमें से एक पहचान ये है कि गोलता का आना। मिकवातुन बोलते हैं प्रेस को, हाजिही मिकवातुन, ये आयरन है, ये प्रेस है। तो शक्ल से भी आप पहचान रहे होंगे, लेकिन फिर भी इसका माना लिख लीजिए क्योंकि नए लफ्ज है। हाजिही मिकवातुन, ये प्रेस है। अब आगे देखिए, लिमन हाजिही, ये किसके लिए है? हाजिही लिखालिदिन, ये खालिद के लिए है, ये खालिद के लिए है। ये जो लाम आ रहा है, ली खालिदिन, ली मन, ये लाम जो आ रहा है, ये हर्फ जर है, जो ये मिल्कियत का माना देता है। मिल्कियत यानी उसकी जाती प्रॉपर्टी है, ये उसकी खुद की है, उसको मालिक बनाया जा रहा है। ली हर्फ जर है, खालिदिन मजरूर है, हाजिही मुबतदा, जार मजरूर मिलकर खबर, मुबतदा खबर मिलकर जुमला इस्मिया। लिमन हाजिही, ये किसकी है? तो हाजिही लिखालिदिन, लिखालिदिन जार मजरूर, जार मजरूर मिलकर खबर, हाजिही मुबतदा, मुबतदा खबर मिलकर जुमला इस्मिया। अब देखिए आगे फिर से एक सवाल, ये क्वेश्चन हो रहा है, अ दर्राजतु, अ दर्राजतु अनसिन, क्या अनस की कार, दर्राजतुन साइकिल, ठीक है, दर्राजा साइकिल, दर्राजा साइकिल को बोलते हैं। अ दर्राजतु अनसिन, आ का माना क्या है? क्या, हर्फ इस्तिफहाम है, दर्राजतु मुजाफ है, अनसिन मुजाफ इलैहि है। ठीक है, हाजिही, ये, क्या ये अनस की साइकिल है? क्या ये, क्या ये अनस की साइकिल है? क्या ये अनस की साइकिल है? कह रहे हैं कि ला, नहीं। हाजिही दर्राजतु अम्मारिन, हाजिही मुबतदा, दर्राजतु मुजाफ, अम्मारिन मुजाफ इलैहि, ये अम्मार की साइकिल है। हाजिही जदीदतुन, देखिए जदीद, जदीद मुजक्कर है, लेकिन आखिर में क्या लगा दिया? गोलता लगा दिया, यहाँ पर जदीदतुन बना दिया। और हाजिही दर्राजा क्या है? दर्राजा का आखिर में क्या लगा हुआ है? गोलता लगा हुआ है, तो मुअन्नस है। दर्राजतुन मुअन्नस है या नहीं है? जी आवाज आ रही है नहीं आ रही अब तक? जी जी। हाँ, तो जब आपको पता चल जाएगा दर्राजा, दर्राजा क्या है? मुअन्नस है, तो उसके लिए जमीर क्या लेकर आए? हाजिही, हाजिही जदीदतुन। जब इसको हाजिही लेकर आए मुब्तदा को, तो खबर भी मुअन्नस लेकर आएंगे। मुब्तदा मुअन्नस तो खबर मुअन्नस, मुब्तदा मुजक्कर तो खबर मुजक्कर। ठीक है, दोनों का कायदा सेम रहेगा। मुजक्कर है तो मुजक्कर रहेंगे दोनों, मुअन्नस है तो दोनों मुअन्नस रहेंगे। दोनों पर, इस पर जबर है तो इस पर भी जबर, इस पर पेश है तो इस पर पेश रहेगा। ठीक है, दोनों का एराब एक रहता है। समझ गए मुब्तदा खबर के बारे में? मुब्तदा खबर का एराब एक रहता है, बदलता नहीं है। अब कह रहे हैं वो दर्राजतु अनसिन कदीमतुन, और अनस की कार, दर्राजा मुजाफ, अनसिन मुजाफ इलैहि, कदीमतुन, ठीक है, मुअन्नस। और अनस की साइकिल पुरानी है। कदीमुन पुरानी, कदीमतुन पुराना, पुरानी, ठीक है। जदीदुन नया। हाजिही साअतु अलीयिन, ये अली की घड़ी है। साअतुन घड़ी, साअतुन घड़ी। अब साअतुन बताइए मुजक्कर है मुअन्नस है? बताइए जल्दी से। मोनस। मुअन्नस। मुअन्नस है, तो हाजिही भी मुअन्नस लेकर आए हैं। ठीक है, हिया, अब देखिए घड़ी मुअन्नस है तो उसके लिए जमीर क्या लेकर आए हैं? मुअन्नस लेकर आए हैं, हिया। हिया जमी, देखो जमीलुन बनता है मुजक्कर, तो जमीलुन से क्या बना दिया? मुअन्नस बना दिया। जमील। जमीलुन से क्या बना दिया? गोल तरह कर मुअन्नस बना। जमीलतुन जिद्दा, ये बहुत खूबसूरत है। जमीलतुन खूबसूरत, जिद्दन बहुत, ये बहुत खूबसूरत है, ये बहुत खूबसूरत है।
یہ علی کی گھڑی ہے، یہ بہت خوبصورت ہے۔ ہذہ ملعقۃ، ملعقۃ، ملعقۃ بولتے ہیں چمچ کو، ملعقہ چمچ، ملعقۃ کسے بولتے ہیں؟ چمچ کو، ٹھیک ہے۔ وَهَٰذِهِ قِدْرٌ، اور یہ ہانڈی ہے، قدر ہانڈی، قدر ہانڈی، ہانڈی جانتے ہیں نا جس میں گوشت وغیرہ بناتے ہیں۔ کہہ رہے ہیں کہ الملعقۃ فی القدر، چمچ ہانڈی میں ہے، چمچ ہانڈی میں، ملعقۃ چمچ، ملعقۃ چمچ، اور قدر ہانڈی، ٹھیک ہے۔ کہہ رہے ہیں کہ چمچ ہانڈی میں ہے۔ ہذہ بقرۃ الفلاح، فلاح بولتے کسان کو، فارمر کو، بقرۃ گائے، بقرۃ گائے، یہ کسان کی گائے ہے۔ بقرہ مضاف، فلاحی مضاف الیہ، ہذہ مبتدا، دونوں مضاف مضاف الیہ مل کر خبر۔ ھذا انف، اچھا میں ایک چیز اور بتا دیتا ہوں مؤنث کے تعلق سے، کیونکہ وہ بتانی ضروری ہے، وہ نہیں بتاؤں گا تو آگے کچھ جو رول ہے وہ بہتر ہے، اس کے بعد ہی سمجھ میں آئیں گے آپ کو۔ میں نے ایک بار بتا دیا تھا مؤنث کیسے بناتے ہیں، مذکر، واحد مذکر کا آخر میں گولتا لگا دیں گے تو مؤنث بن جائے گا، ٹھیک ہے۔ ایک رول ہو گیا، مؤنث کا اور رول میں لکھا دیتا ہوں۔ ایک ہوتا ہے مؤنث حقیقی، مؤنث حقیقی کیا ہوتا ہے؟ مؤنث مؤنث حقیقی، حقیقی، ہاں دیکھو کاپی پین لے کے بیٹھیے اور میں بھی لکھا رہا ہوں۔ مؤنث حقیقی اس کو کہتے ہیں جس کے مقابلے میں، جس کے مقابلے میں مذکر ہو۔ بھائی جیسے مان لیں ایک ہے امن، امن ماں، امن کیا ہے؟ ماں۔ اب اس کا اپوزٹ میں مذکر ہے یا نہیں ہے؟ ہے ابن، شک ہاں ہے، ابن باپ ہے نا؟ جی جی جیسے اسی طرح سے ایک ہے اخن، اخن بھائی، اس کا اپوزٹ کیا بنے گا؟ اختن، جی اختن بہن، تو ہے کہ نہیں ہے؟ ہے، جی مؤنث حقیقی وہ مؤنث جس کے مقابلے میں مذکر ہو، اور مؤنث نہیں مذکر حقیقی، یہ تو مؤنث حقیقی ہے۔ ایک ہے مذکر حقیقی، مذکر حقیقی جس کے مقابلے مؤنث ہو، الٹا ہے، الٹا سیدھا ایک آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ، ٹھیک ہے۔ مذکر ہے تو اس کا اپوزٹ مؤنث ہونا چاہیے، مؤنث ہے تو اس کا اپوزٹ مذکر ہونا چاہیے، بس سمجھ گئے بات کلیئر؟ جی الحمدللہ، اور اس کے لیے کوئی رول نہیں ہے کہ آخر میں گولتا ہو یا یہ ہو یا فلاں ہو، ایسا کچھ نہیں ہے، بس پتہ ہونا چاہیے بھائی کتا ہے تو اس کا اپوزٹ میں کتیا، ٹھیک ہے۔ اسی طرح سے بھائی شوہر ہے تو اس کا اپوزٹ میں بیوی ہے، ٹھیک ہے۔ بھائی ہے تو اس کا اپوزٹ بہن ہے، چچا ہے تو اس کے اپوزٹ میں چچی ہے، یہ سب پتہ ہے آپ کو، ٹھیک ہے۔ اسی طرح سے آپ دیکھیے ایک ہے غیر حقیقی، مذکر غیر حقیقی اور مؤنث غیر حقیقی، مذکر، مذکر غیر حقیقی، مذکر غیر حقیقی کس کو بولتے ہیں؟ لکھیے، جس کے مقابلے میں کوئی مؤنث نہ ہو، یہ مذکر کی بات چل رہی ہے۔ مذکر غیر حقیقی اسی طرح سے ہوتا ہے مؤنث غیر حقیقی، مؤنث غیر حقیقی جس کے مقابلے میں مؤنث غیر حقیقی جس کے مقابلے میں مذکر نہ ہو، جس کے مقابلے میں مذکر نہ ہو، ٹھیک ہے۔ اب مذکر غیر حقیقی جس کے مقابلے میں جی مؤنث نہ ہو، جس کے مقابلے میں مؤنث نہ ہو، اس کی بات چل رہی پہلے والے کی، مذکر غیر حقیقی جس کے مقابلے میں مؤنث نہ ہو۔ اب مثال دیکھیے، مثال جیسے قلم، کیا ہے؟
कलमुन, ये मुअन्नस है। कलमुन पेन, पेन क्या है, ये मुअन्नस है लेकिन गैर हकीकी है। मुअन्नस कलमुन पेन, इसका उल्टा क्या आता है? कोई इसके लिए मुअन्नस आती है? नहीं। कलमुन क्या है, ये मुजक्कर है, सॉरी। कलमुन ये मुजक्कर है तो इसका अपोजिट मुअन्नस आती है क्या? नहीं आता। नहीं। इसी तरह से किताबुन है, किताबुन ये मुजक्कर है। किताबुन क्या है, ये मुजक्कर है, इसका अपोजिट मुअन्नस आता है कभी? नहीं आता ना। तो मुजक्कर गैर हकीकी समझ गए? जी। नहीं आता। हाँ, मुजक्कर गैर हकीकी समझ गए ना। तो अब देखिए जी। मुअन्नस गैर हकीकी, मुअन्नस गैर हकीकी यानी जिसके मुकाबले में मुजक्कर ना हो, जिसके मुकाबले में मुजक्कर ना हो, मैस्कुलिन ना हो। जी मिसाल देखिए, जैसे जी सय्यारतुन, सय्यारतुन, सय्यारतुन माने कार, सय्यारतुन कार, ठीक है। इसी तरह से है साअतुन, साअतुन घड़ी, इसका अपोजिट में मुजक्कर आता है कि बताइए? साअतुन मुअन्नस है, बोलता आ रही है, ठीक है, इससे पहचान लो। ये भी सय्यारतुन, ये भी मुअन्नस है, बोलता आ रही है, लेकिन इनके मुकाबले में मुजक्कर है क्या बताइए? नहीं। नहीं है ना। तो ये दो मुअन्नस सीख गए, दो पहले सिखा दिए थे। मिसालें जी। लिख लो दोनों की। जी। जी सर। अब आके देखिए, एक मुअन्नस होती है मुअन्नस लफ्जी। क्या होता है? मुअन्नस लफ्जी, उसके कई नाम हैं। मुअन्नस लफ्जी भी बोलते हैं, क़ियासी भी बोलते हैं, अलामती भी बोलते हैं उसको। अब कोई भी बोल दे, कोई मुअन्नस लफ्जी बोलेगा, कोई मुअन्नस क़ियासी बोलेगा, कोई अलामती बोलेगा, तो आपको घबराने की जरूरत नहीं, उसका समझ लेना वो एक ही चीज है। तो हकीकी को मुअन्नस, बोलते हैं सब? हाँ? सब हकीकी के नाम है क्या, कयासी और नहीं नहीं, लफ्ज? हकीकी के नाम नहीं है ये, एक अलग अलग मुअन्नस बता रहा हूँ ये। अच्छा, तीसरी तीसरी किस्म बता रहे हाँ, मुअन्नस लफ्जी, इसी के नाम बता रहा हूँ, दो और हैं इसके। एक तो लफ्जी हैं। हो गया, इसका दूसरा नाम है कियासी। जी कियासी, एक और नाम है अलामती। जी। अलामती, ठीक है। लफ्जी, कियासी, अलामती, ये तीन नाम एक ही चीज के हैं, ये बता रहा हूं मैं। अच्छा, इसके अंदर तीन मुअन्नस आती है, इसके अंदर कितनी किस्में इसकी? तीन है। पहली देखिए, एक नंबर, एक तो ये जिसके आखिर में गोलता हो, आखिर में, आखिर में गोलता हो तो वो क्या है, मुअन्नस है, एक हो गया। नंबर दो, आखिर में, आखिर में अलिफ ममदूदा, अलिफ ममदूदा हो, ठीक है। आखिर में क्या हो? अलिफ ममदूदा। अलिफ ममदूदा का मतलब है वो अलिफ जिसको खींच के पढ़ा जाता है। अलिफ ममदूदा, ममदूदा यानी खींच के पढ़ना, ऐसा अलिफ जिसको खींच के पढ़ा जाता है, आखिर में रहता है। मिसाल बहुत सारी है, जैसे कुरान में है, कुरान में मिसाल है जहाँ पर इसका मूसा अलैहिस्सलाम को वाकई जिक्र किया है गाय के साथ। वहां पर है सफरा, सफराउ, देख ये अलिफ, ये क्या है, इसी को बोलते हैं अलिफ ममदूदा, ठीक है। इसी तरह से है बैज़ाउ, बैदाउ, इसी तरह से है सऊदाउ। तो ये जो अलिफ है, ये जो अलिफ है, ये जो अलिफ है, इसी तरह से ये अलिफ है, इसी को बोलते हैं अलिफ ममदूदा। समझ गए अब? जी अलहमद। ये सारी मिसालें किसकी हैं? मुअन्नस की। किसकी मिसाल है? मुअन्नस लफ्जी की, ठीक है। जी ये मुअन्नस है लेकिन इसकी पहचान क्या है? अलिफ ममदूदा।
अब एक दो समझ गए ना, एक वो जी। जिसके आखिर में बोलता हो, दूसरी वो जिसके आखिर में अलिफ ममदूदा हो। अलिफ ममदूदा जिसको खींच के पढ़ा जाता है। एक तीसरी और समझिए, तीसरी देखिए, आखिर में अलिफ मकसूरा हो। आखिर में क्या हो? अलिफ मकसूरा। आखिर में अलिफ मकसूरा हो। जैसे मिसाल देखिए, जैसे कुबरा, कुबरा, ठीक है। युसरा, युसरा, इसी तरह से है। सुगरा, इसी तरह से है। हुदा, ये सारे नाम क्या है? मुअन्नस है। क्या है? ये सारी मिसालें मुअन्नस की है, ठीक है। जिसके आखिर में अलिफ मकसूरा, अलिफ मकसूरा जिसको खींचा नहीं जाता, मकसूरा जिसको कम खींचा जाता हो, ममदूदा जिसको ज्यादा खींचा जाता हो, ठीक है। तो ये जी। दोनों मुअन्नस की किस्में हैं, दोनों ना, ये तीनों। आखिर में गोलता हो, आखिर में अलिफ ममदूदा हो। तीसरी किस्म आखिर में अलिफ मकसूरा हो। अलिफ मकसूरा की मिसालें ये सारी हैं। तो ये समझ गए। जी। अभी ये आएंगी इस किताब के अंदर, इसी में, इसी से चैप्टर में, और आगे भी आएंगी। ये याद रखना, अलिफ ममदूदा कौन सी और अलिफ मकसूरा कौन सी है, ठीक है। जी। अब एक मुअन्नस है, उसको कहते हैं मुअन्नस सिमाई। मुअन्नस हिमाई। सिमाई, सीन मीम अलिफ ऐन या। हिमाई। सिमाई, सिमाई कहते हैं सुना गया, जिसको सुना गया। सिर्फ कोई रूल वूल कुछ नहीं है, सिर्फ अरबों की जुबान होती है, अरबों से हमने सुना है, भाई ये मुअन्नस है, ठीक है। अरबों की जुबान क्या है? अरबी थी। तो उन्होंने उस लफ्ज को मुअन्नस इस्तेमाल किया, तो लिहाजा वो मुअन्नस हो गया। समझ गए। जी। अब मुअन्नस सिमाई के अंदर बहुत सारी चीजें आती हैं। एक है, एक है हुरूफ तहज्जी, जो अलिफ बा ता सा अल्फाबेट जितने भी हैं, लिखिए हुरूफ अल्फाबेट लिख लो, ऑल अरबिक अल्फाबेट, या फिर तमाम हुरूफ तहज्जी। लिख लिया सबने? तहजी। हुरूफ तहज्जी। ये सब मुअन्नस हैं सब। हाँ, हुरूफ तहज्जी जितने हैं सब के सब मुअन्नस है। नंबर अच्छा। दो, मुल्कों के नाम, कंट्री के नेम। मुल्कों के नाम, पाकिस्तान, हिंदुस्तान, बांग्लादेश, इंडोनेशिया, मलेशिया, अफ्रीका, अमेरिका, सारे जितने भी नाम हैं सब क्या है? ये मुअन्नस। मुअन्नस। तीसरी है जहन्नम के नाम। जहन्नम के नाम बहुत सारे इस्तेमाल हुए हैं कुरान में। जिस नार इस्तेमाल हुआ है, सईद इस्तेमाल हुआ, सईर इस्तेमाल हुआ है, ठीक है। जहीम इस्तेमाल हुआ है, बहुत सारे इस्तेमाल हुआ है ना। जी। जहन्नम के जितने नाम है, जहन्नम के जितने नाम, जहन्नम के नाम, मुल्कों के नाम, ठीक है। तीन हो गए। नंबर चार, जी। नंबर चार है हवाओं के नाम। हवाओं के नाम, हवाओं, कहीं सरसरीन इस्तेमाल हुआ है कुरान में, है। कहीं रीहुन इस्तेमाल हुआ है, कहीं आसिफुन इस्तेमाल हुआ है, ठीक है। तो जी। कुरान मजीद में हवाओं के बहुत सारे नाम इस्तेमाल होते हैं। तेज़ुतुन आंधी, कहीं धीमी हवा, कहीं कुछ तो कहीं कुछ, ठीक है। तो हवाओं के जितने नाम वो सब मुअन्नस है। नंबर पांच है इंसानी, पार्ट्स ऑफ बॉडी। इंसान के जिस्म के बॉडी, बॉडी के वो पार्ट जो डबल हैं। इंसान की बॉडी है, उसमें डबल चीज है कि नहीं? जैसे हाथ दो हैं, आंख दो हैं, ठीक है, कान दो हैं,
پیر دو ہیں، تو جو ڈبل چیز ہے وہ مؤنث ہے. سن رہے ہیں سب میری بات؟ جی ہے. ہاں، انسان کے جسم میں جو ڈبل چیز صرف وہی مؤنث ہے، جو ایک چیز ہے وہ مؤنث نہیں ہے. یاد رکھ لینا، کبھی غلط لکھ دو. جی. نمبر 6، 6 چیز ہے شراب کے نام. ٹھیک ہے، شراب کے نام بھی قرآن میں استعمال ہوئے بہت ساری جگہ پہ. ٹھیک ہے، خمرتن ہے، میس کی استعمال ہو، بہت ساری استعمال ہوا قرآن مجید میں. تو بہرحال وہ سب اسی طرح سے کچھ ایسے الفاظ ہیں جو صرف سنے گئے ہیں کہ وہ مؤنث ہے. جیسے قدرن، ابھی آیا تھا نا، قدرن ہانڈی، یہ مؤنث ہے، جبکہ اس میں کوئی پہچان نہیں دکھ رہی مؤنث کی، کیا پہچان ہے، لیکن بس سنا گیا، ہم نے عربوں سے سنا ہے، تو قدرن یہ مؤنث. اسی طرح سے آردن یہ مؤنث ہے. اسی طرح سے شمشن. ٹھیک ہے، اسی طرح سے سوقن، سوقن بازار، سوقن بازار، یہ سارے الفاظ کیا ہیں؟ یہ مؤنث ہے. اور کچھ چیزیں آئیں گی تو میں بتا دوں گا، یہی مؤنث کے تمام رول ہیں. ان کے علاوہ جو بھی چیز ہیں وہ سب کے سب مذکر ہیں. سمجھ گئے؟ اسی لیے عربی میں مذکر بنانے کا کوئی رول نہیں ہے، کیونکہ مذکر زیادہ چیزیں ہیں تو ان کو بتانے کے لیے زیادہ ٹائم چاہیے اور زیادہ رول بنانے پڑیں گے. تو لہذا جو کم چیز ہے اس کے رول بتا دیے، باقی تمام چیزیں مذکر ہی ہیں. تو مؤنث تمام چیزیں سیکھ گئے، پہچان لیں گے مؤنث کون سا ورڈ ہے. جی انشاءاللہ. آپ دیکھیے چیپٹر دیکھیے. ہاذہ ملعقۃ، یہ چمچ ہے. ملعقۃ مؤنث ہے، گولتا آ رہی. ٹھیک ہے، وہذہ قدر، یہ ہانڈی ہے. قدر مؤنث ہے کیونکہ مؤنث سماعی ہے، سنا گیا ہے. الملعقۃ فی القدر، چمچ ہانڈی میں ہے، یہ بھی مؤنث اور یہ بھی مؤنث ہے. ٹھیک ہے، ہاذہ بقرۃ الفلاح، بقرۃ گولتا آ رہی ہے تو مؤنث ہے. بقرہ گائے، بقرۃ کس کو کہتے ہیں؟ گائے کو. ٹھیک ہے، الفلاحی کسان کی، بقرہ یہ مضاف ہے، فلاحی مضاف الیہ ہے. ہاذہ مبتدا. ھذا انف، یہ ناک ہے. ناک، ناک انسان کی ناک ہوتی ہے، نوز. سمجھ گئے؟ اب جی مجھے بتاؤ، انسان کے جو ناک ہے وہ ایک ہے یا دو ہیں؟ ناک ایک ہے. ہاں وہی پوچھ رہا ہوں، ایک ہے یا دو ہیں؟ ایک ہے. ایک ہے. تو ہاذا استعمال ہوا اس کے لیے. ٹھیک ہے، ہاں وہذا فمن، اور یہ منہ ہے. منہ کی شکل نہیں دکھ رہی کس میں، اور یہ منہ ہے. دیکھیے وجہن چہرہ، چہرہ چہرہ، وجہن جو لفظ آتا ہے نا، وجہن، وجہن بولتے ہیں چہرے کو، یعنی پورا چہرہ جس کو ہم وضو میں دھلتے ہیں وہ والا. اور فمن، فمن صرف ہونٹ والا چہرہ، منہ، منہ جس میں کھاتے ہیں کھانا، صرف وہی اندر اندر والا. ٹھیک ہے، سب سمجھ گئے دونوں میں فرق؟ ہاذہ جی سر. اذن، ہاذہ اذن، اذن بتائیے ایک ہے یا دو ہیں؟ اذن یعنی کان، ایئر. دو. دو ہے. دو ہیں. اور غیر عاقل ہے جی. اذن کان. ٹھیک ہے، اذن کان میں نے بتایا کہ جو دو چیز ہیں انسان کی باڈی میں وہ مؤنث ہے. تو اس کے لیے کیا استعمال کیا انہوں نے؟ ہاذہ. ٹھیک ہے، ہاذہ مبتدا، اذن کان، اذن خبر. ٹھیک ہے، ہاذہ اذن یہ کان ہے. وہذہ عین، عین یعنی آنکھ، عین یعنی آنکھ. آنکھ. اب آنکھ بتا ایک ہے یا دو ہیں؟ دو ہے. دو. دو ہیں تو مؤنث ہے یا مذکر ہے؟ مؤنث. مؤنث. وہذہ یدن، یدن ہاتھ، یدن میں نے ہاتھ. ہاتھ. ہاں ہینڈ. ٹھیک ہے، اب بتاؤ ایک ہے یا دو ہیں؟ دو دو ہے. ہے. دو ہے تو مؤنث ہے. ٹھیک ہے، وہذہ یدن، اسی لیے ہاذہ استعمال ہوا ہے. جو ایک چیز ہو اس کے لیے ہاذا لے کر آئے، جو ایک چیز ہے
اس کے لیے हाजा हाजा लेकर आए। देखिए यहाँ पर हाजा इस्तेमाल हुआ है, यहाँ पर हाजा इस्तेमाल हुआ, यहाँ पर भी हाजा। मुंह एक है भाई, नाक भी एक है, लेकिन जो दो चीज उनके लिए हाज ही इस्तेमाल हुआ है, ठीक है, क्योंकि वो मुअन्नस है। हाँ वहाज ही यदुन, और ये दोनों ये हाथ हैं। वहाज ही रिजुलुन, रिजुलुन यानी पैर, रिजुलुन यानी पैर, और ये पैर हैं। अब ये चैप्टर यहाँ पर खत्म हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। आप ये बताएं कि जितना मैंने पढ़ाया वो समझ में आया या नहीं आया? जी शेख अल्हम्दुलिल्लाह आया। तमारीन, इक़रा वक्तु, पढ़ो और लिखो। इंशाअल्लाह ताला तमरीन हम कल करेंगे पूरी, आज क्योंकि टाइम हो गया है, दूसरी जी क्लास भी इंशाल्लाह। होगी।